कातिल डोर से मुहाफिज भी महफूज न रहे, पतंग की डोर फिरने से डॉल्फिन फोर्स का एहलकार जख्मी। पुलिस ने 10 रोज तक मामला छुपाए रखा। राशिद मिनहास नामी एहलकार ड्यूटी से वापस घर जा रहा था, केशरा के करीब धाती डोर गर्दन में फिर गई, एहलकार जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल। ऑरेंज ट्रेन के लिए नई मुश्किल, पटरी पर आने से कबल ही ट्रेन पर 21 अरब रुपए का टैक्स आए। मास ट्रांसिट अथॉरिटी को 12.9 अरब और LDA को 7.2 अरब रुपए सेल्स टैक्स अदा करने के लिए शोकॉज नोटिस जारी। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की जवाब जमा कराने के लिए 10 रोज की मोहलत। बड़े पैसे इन्होंने कोल ने, होर तरह वधा के इन्होंने की करना, किसी गरीब आदमी मजदूरों तरह नौकरियां देन को बेचारा खुशहाल होवे। अज तक लड़ाइया झगड़े नहीं मुकते, इन्हें गरीब वास्ते की करना, लिहाजा इन्होंने तरहावा नहीं वधाणी, ये को माड़े ने की इन्होंने तरह वधाई है, असी इन्हें गरीबों वास्ते किया, कभी इतने आए तो है नहीं, अपने हल्के कभी गए नहीं है। तरह बिल्कुल नहीं वधने, अगले कैंसल होनी चाहिए, क्योंकि खाते पीने ने गरीब आदमी का सोचन जिनी जो दिहाड़ी लानी है तो मिल गई तो ठीक है, उन्होंने सारा दिन नहर से बैठ के वेला रहता है। ये महीने बाद बिल हो गया, माड़ा बंदा तो उंझ मरण जान लगन दिया, बिजली के बिल ज्यादा हो गए ने, उन्होंने तनखावों की करना जो सू कुछ नहीं लभना। ये तो अगे डाकू ने, इन्हों तो अगे टेट इन्होंने भाव सारा बजट ही दे दो खा जाएंगे। तनखावान किस चीज़ का कर की कर देते हैं, कोई काम करें तो तनखा बदन इन्हों की, इन्होंने देनिया नहीं चाहिए पैसा, इन्हों तो उतो मारने थे पानी का घुट ना मिले। अरकान असम्बली की तनख्वाहों मराहत के इजाफे की तजावीज पर शहरी फटफड़े, मुल्क लूट कर खा गए, लूटा हुआ पैसा वापस लेना चाहिए, तनख्वाहें और मराहत ज्यादा करने की बजाय कम करने का मुतालबा कर दिया। अरकान असम्बली ने महंगाई की दुहाई देते हुए तनख्वाहें और मराहत बढ़ाने का बिल जमा करा दिया। बुनियादी तनख्वाहों अलाउंसेज और मराहत में होशरुबा इजाफे की तजावीज दे डाली, प्राइवेट बिल असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा कराया गया है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की स्पीकर पंजाब असम्बली से मुलाकात, मुलाकात चौधरी परवेज इलाही की रिहाइश गाह पर हुई, सूबाई वजीर अम्मार यासिर के इस्तीफे समेत दीगर अमूर पर गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब ने काफ लीग के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी करवा दी। काफ लीग के वजीर हाफिज अम्मार यासिर ने बुज़दार हुकूमत से इख्तलाफात पर पार्टी क़यादत को इस्तीफा भिजवाया था। सरकारी मुलाजमीन के यतीम बच्चों के लिए बड़ा इमदादी पैकेज मंजूर, वजीर आला पंजाब ने दौरान सर्विस वफात पाने वाले मुलाजमीन के लिए अहल खाना की बरात में इजाफा कर दिया। गजटेड ऑफिसर्स के यतीम बच्चों की स्कॉलरशिप 20 से 50 हज़ार रुपए सालाना कर दी गई। मुलाजमीन की बेवा की महाना ग्रांट 1950 से बढ़ाकर 5,000 रुपए मुकर, मुलाजमीन के जनाजे और बच्चों के शादी फंड में भी इजाफा कर दिया गया। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का एहतजाज दूसरे मरहले में दाखिल, एहतजाजी कैंप शहर में रैली के बाद आज शहर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद करने का ऐलान, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी की ट्रांसपोर्टर्स को मनाने की कोशिशें भी नाकाम। रंग महल बाजार में ज्वेलर की दुकान में चोरी की वारदात, गाहक बनकर आने वाली दो खातीन चोर 6 तोले के 2 कड़े लेकर फरार, सीसीटीवी फुटेज लाहौर न्यूज ने हासिल कर ली। चामीरा रोड पर भी सुबह सवेरे ज्वेलरी की दुकान में लाखों रुपए की डकैती, डाकू दुकान का ताला तोड़कर 50 तोले सोना, डाकू 70,000 और 10 तोले चांदी भी ले उड़े। सुंदर के इलाके में चेहरा छुपाए डाकू दुकान से 2 लाख नकदी लेकर रफू चक्कर। दौलत की लालच ने रिश्तों की पहचान भुला दी, हंजरवाल में जायदाद के तनाजे पर भाई के हाथों भाई का कत्ल, इमरान शाह ने भाई सज्जाद शाह के सर पर सरिया मारकर कत्ल कर दिया, पुलिस ने लाश तहवील में लेकर तहकीकात शुरू कर दी। तेज रफ्तारी के बाद डिफेंस मोड़ पर पीरू फोर्स की गाड़ी की ट्रक को टक्कर, एनी शाहिदीन के मुताबिक पुलिस की गाड़ी ने पीछे से ट्रक को टक्कर मारी, पुलिस ने ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार करके तशद्दुद का निशाना भी बनाया। पुलिस के मुताबिक पीरू फोर्स के मुलाजमीन गश्त कर रहे थे। फजाई आलूदगी के बाद शहर में पानी का बहरान शदीद, लाहौर में पानी की सतह सालाना 2.5 फीट नीचे आने लगी। पंजाब असेंबली में हुकूमत का एतराफ, शहर में जेर जमीन पानी की सतह 135 फीट रिकॉर्ड की गई।
دریائے راوی کے ارد گرد سائفن اور موہنوال تک زیر زمین پانی کا لیول اور تجزیہ کیا جا رہا ہے۔ حکومتی رپورٹ ایوان میں جمع۔ زیر زمین پانی کو ریگولیٹ کرنے کے لیے واٹر ایکٹ 2019 اور خصوصی سیل قائم کر دیا گیا۔ شہر کے باسی آلودہ پانی پینے لگے۔ شہر کے 438 فلٹریشن پلانٹ پر میڈیا اور سینک کی میعاد 9 جنوری کو ختم۔ واسا کی کمشنر آفس کو بھجوائی گئی تفصیلات نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ تنصیب کرنے والی کمپنی نے بھی ہاتھ کھڑے کر لیے، مزید مرمت اور بحالی کا کام کرنے سے انکار کر دیا۔ میڈیا اور سینک کی دوبارہ تنصیب کے لیے ٹینڈر جاری کر دیا گیا۔ واسا انتظامیہ کا موقف۔ ہائی کورٹ کا احاطہ اکھاڑے میں تبدیل، پیشی پر آئے مقدمہ فریقین آپس میں دست و گریبان، لاتوں گھوسوں اور تھپڑوں سے ایک دوسرے پر حملے۔ احاطہ میدان جنگ کا منظر پیش کرتا رہا، عدالت کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان۔ شہریوں کو انصاف دینے کے لیے ایس ایچ اوز کی مانیٹرنگ کے لیے کیمرے لگا دیے۔ افسران اہلکاروں کی پہلے انکوائری کریں گے، پھر سزا کا تعین ہوگا۔ آئی جی پنجاب سی پی او کہتے ہیں تھانوں کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نئی حکمت عملی سے جرائم کی شرح میں واضح کمی آئی ہے۔ ڈی آئی جی آپریشنز بولے عوام کو انصاف کی فراہمی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ سائلین کی داد رسی کے لیے کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ لاہور نیوز سے گفتگو۔ لاہور پولیس شکایات میں ایک بار پھر پہلے نمبر پر آ گئی۔ محتسب پنجاب میں سال 2018 کے دوران 394 شکوے درج۔ شہریوں نے کرپشن، اختیارات کے ناجائز استعمال سے متعلق شکایات درج کروائیں۔ لاہور سے گوانزو کے لیے پروازیں شروع کی جائیں۔ چائنا میں کنٹری مینیجر پی آئی اے ناصر جمال نے انتظامیہ کو سفارش کر دی۔ قومی ایئر لائن کو منافع بخش بنانے کے لیے گوانزو روٹ بہترین ہے، ناصر جمال کی تجویز۔ لگا تو زور مچا تو شور کی دنیا ہل جل جائے، ہاتھ اوپر کر کے بولو یہ کھیل ہی من کو بھائے۔ پی ایس ایل سیزن 4 کا آفیشیل اینتھم جاری کر دیا گیا۔ پاکستان سپر لیگ کے پہلے 3 سیزن میں نامور گلوکار علی ظفر نے آفیشیل نغمے پیش کیے تھے، لیکن اس دفعہ گلوکار و اداکار فواد خان نے آواز کا جادو جگایا ہے۔ آل پاکستان ہم نصابی مقابلوں میں پنجاب یونیورسٹی کا پہلا نمبر۔ جی سی یونیورسٹی لاہور اور فیصل آباد مشترکہ طور پر دوسرے انعام کی حقدار ٹھہری۔ مہمان خصوصی وزیر برائے اعلیٰ تعلیم راجہ یاسر سرفراز زمائیوں نے انعامات تقسیم کیے۔ معروف کالم نویس، دانشور اور صحافی منو بھائی کو مداحوں سے بچھڑے ایک سال بیت گیا۔ منیر احمد قریشی المعروف منو بھائی کے نہ صرف بطور لکھاری بلکہ انسان دوستی کا بھی حق ادا کیا۔ تھیلاسیمیا کے مریض بچوں کے لیے سندس فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی۔ منو بھائی کی جلائی شمع آج بھی ان کے چاہنے والوں کے دلوں میں روشن ہے۔ اور مدھور اور سریلی آواز کی مالکہ معروف گلوکارہ مہناز کی 6ٹھی برسی۔ 4 دہائیوں تک موسیقی کے افق پر جگمگاتی رہیں، ان کے گائے گیت آج بھی کانوں میں رس گھولتے ہیں۔